बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, मेरा नाम राना नासिर है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राना सहल 34। आज मैं एक मौजू पे बात करना चाह रहा हूँ जो कि पाकिस्तान में कुछ लोग गोट फार्मिंग के नाम पे मुनज़्ज़म तरीके से फ़्रॉड कर रहे हैं। तो नाज़रीन, उसके हवाले से मैं बात करूँगा और ये बिल्कुल हकीकत होगी, इसमें कोई ऐसी शक वाली बात नहीं होगी। इनका तरीक़ेकार भी मैं आपको बताऊंगा और कैसे कैसे ये करते हैं। 2-3 तरीके हैं, तो मैं इंशाल्लाह आपको ये सारी डिटेल बताऊंगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप एंड तक वीडियो देखेंगे ताकि ये वीडियो देख के आप आगे भी दूसरे दोस्तों तक शेयर करें, ताकि कुछ लोग जो हैं ऐसा सोच रहे हैं कोई गोट फार्मिंग के हवाले से, तो ताकि वो इस घनौने फ़्रॉड से जो बच जाएं। तो नाज़रीन, इनका तरीक़ेकार ये है कि ये एक तो पंजाब गवर्नमेंट का जो बैंक है, पंजाब बैंक, उसके स्टाम्प पेपर पे एग्रीमेंट करते हैं और ख़ुद को ये फरीक अव्वल और जो फार्मर होता है या कोई भी किसान होता है या कोई भी बंदा, उसको फरीक दोम ज़ाहिर करते हैं। करते क्या हैं ये, उसके साथ पहले तो लोग इनके होते हैं फील्ड में जो लोगों को ये मोटिवेट करते हैं जी कि आप ऐसा करें, बिज़नेस गोट फार्मिंग का करें, फ़लाँ कंपनी है वो आपको इतने बकरे देगी तो आप उससे काफ़ी अच्छी अर्निंग करेंगे। तो होता ये है कि ये फिर लोगों को ऐसे सब्ज़बाग दिखाते हैं और उसके बाद ये अपना अगला तरीक़ेकार जो है वो स्टार्ट करते हैं। उसमें ये करते हैं कि ये लोगों के साथ एग्रीमेंट में लिख लेते हैं कि जी हम इतने बकरे देंगे। 50 बकरों का ये सिक्योरिटी के मद में ये वो तकरीबन 12.5 लाख रुपया लेते हैं, जो कि ये इनका लिखा होता है कि ये काबिल वापसी है, सिक्योरिटी जो है ये काबिल वापसी है। तो उसके बाद ये 50 बकरों का एग्रीमेंट करने में ये भी लिख लेते हैं कि जी फरीक दोम को बकरों की एज, उम्र और नस्ल पे कोई नहीं होगा, कोई इतराज़ नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें लिख के जब ये सिक्योरिटी के पैसे भी ले लेते हैं और इसमें ये भी लिखा होता है कि मेडिसन या डॉक्टर जो है वो कंपनी का होगा, कोई कंपनी का नाम भी ये शो करते हैं कि ये हमारी कंपनी का नाम है और हम ये क्या करते हैं, हम इसका जो है गोश्त बना के बैरून मुल्क सेल करते हैं, तो ये हमारी कंपनी है। उसके बाद ये एक तो इनका तरीक़ेकार ये है कि इन्होंने 50 बकरों की 12.5 लाख सिक्योरिटी ली और उसमें से इसने क्या किया, इन्होंने कि वो एग्रीमेंट में तो लिखा होता है कि उम्र और नस्ल पे कोई इतराज़ नहीं है फरीक दोम को, तो उसमें ये उस बंदे को क्या भेजते हैं कि वो छोटी छोटी कोई लेलियाँ लेके जो 2500-3000 वाली लेलियाँ होती हैं वो भेज देते हैं 50, और वो उनकी कीमत मैक्सिमम कोई 1-1.5 लाख इसके राउंड बाउंड होती है। तो बाकी पैसे ये अपनी जेब में डाल लेते हैं। और उसके बाद जब फार्मर इनसे रब्ता करता है कि भाई मुझे इनके लिए मेडिसन या डॉक्टर जो इन्होंने तय किया होता है, तो ये उसको लारे लगाते हैं कि जी हम बस आज डॉक्टर भेजते हैं, कल भेजते हैं, तो ऐसे ये। और इसका एग्रीमेंट में ये भी करते हैं कि इन्होंने उस जानवर को 2 माह बाद उठाना होता है और उसके इन्होंने भी पे पर हेड देने होते हैं फार्मर को। तो 20,000 रुपया फार्मर को इन्होंने पर हेड देना होता है। तो वो बंदा लालच में आ जाता है कि यार मुझे अभी 2 माह बाद इनका 10 लाख मिल जाएगा तो मैं इनको संभालता हूँ। तो ये मेडिसिन के हवाले से भी ये कहते हैं कि जी आप ऐसा करें, मेडिसिन आप लगा लें, जब हम उठाएंगे तो आपको मेडिसिन के पैसे पे कर देंगे। इनका कोई डॉक्टर नहीं होता, कोई मेडिसिन नहीं होती, जस्ट ये अपना वो बंदे का टाइम जो है वो निकाल रहे होते हैं, उसके साथ ये राब्ते में होते हैं। और इनके जो फ़ोन नंबर होते हैं वो भी व्हाट्सएप पे या किसी और ऐप पे होते हैं, वो रेगुलर नंबर नहीं होते, उस पर रेगुलर कॉल नहीं हो सकती। आप व्हाट्सएप पे रब्ता करें, इनकी मर्ज़ी है बाद में ये कॉल उठाएं या ना उठाएं, या आपको रिप्लाई करें या ना करें। तो नाज़रीन, ये जब ऐसे बंदे के साथ रब्ते में रहते हैं, जब 2 माह हो जाते हैं, जब माल उठाने की बारी आती है तो ये गायब हो जाते हैं और फिर ये वो उसको उसके हाल पे छोड़ देते हैं। और इनको पता होता है कि इन्होंने अब 12.5 लाख रुपया लिया है और उसमें से इनका कोई 1.5-2 या 2.5 लाख रुपया ख़र्चा आ गया, बाकी इनकी जेब में जाते हैं।
اور وہ بندہ پھر کچھ نہیں کر سکتا، وہ ایگریمنٹ جو ہوتا ہے وہ بھی ایک فیک سا ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنے ناظرین کو یہ بتاؤں کہ اگر کوئی ایسا بندہ آپ سے رابطہ کرے، کوئی بھی بندہ کہ بھئی گوڈ فارمنگ کریں، آپ بکرے لیں، پہلی بات تو یہ کہ بکرے جب بتاتے ہیں لوگوں کو، بکرے بتاتے ہیں اور جب بیچتے ہیں یہ لیلیاں بیچتے ہیں، تو یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ ایسے گروہ سے آپ نے بچ کے رہنا ہے۔ اور دوسرا ان کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے، یہ ایگریمنٹ اسی طرح ہی کر لیتے ہیں جو ان کا طریقہ کار ہے، ایگریمنٹ کر لیتے ہیں کہ آپ کو ہم 50 بکرے دیں گے، آپ اتنی سیکورٹی دیں، یہ سیکورٹی آپ کی قابل واپسی ہے، اور اس کو مال نہیں بھیجتے۔ مال جب نہیں بھیجتے وہ بندہ ان سے رابطہ کرتا ہے کہ بھئی مجھے مال نہیں آیا، میں نے پیسے بھجوا دیے ہیں، تو یہ پھر اس کو کہتے ہیں کہ یار آپ بے فکر ہو، آپ ٹینشن نہ لیں، آپ کو مال اگر نہیں آیا، ہمارے پاس ابھی مال شارٹ ہے، تو آپ کو ہم 2 ماہ بعد آپ کی پرافٹ جو ہے وہ 20,000 روپے پر ہیڈ کے حساب سے آپ کو دیں گے، آپ بالکل ٹینشن فری ہو جائیں۔ ایسے یہ کرتے کرتے جو ہے نا اپنا ٹائم جو نکالتے رہتے ہیں۔ جب وہ بندہ ان سے رابطہ کرتا ہے تو پھر پہلے تو وہ اس کو مال بھیجنے کی تیاری میں یہ کرتے رہتے ہیں، کوئی 10-15 دن نکال لیتے ہیں، آج بھیجتے کل بھیجتے، جی وہاں پہ رکا ہوا وہاں پہ رکا ہوا، اور جب وہ بندہ ان کو کالے کر کر تھک جاتا پھر یہ کہتے ہیں یار آپ ٹینشن فری ہو جاؤ، آپ کو ہم ایسا کریں گے، آپ کو 2 ماہ بعد پرافٹ مل جائے گی، آپ بالکل ٹینشن نہ لیں، آپ کا جو پیسہ ہمارے پاس آیا ہے وہ سیو ہے، تو 2 ماہ بعد آپ کو ان کی پیمنٹ جو ہے وہ آپ کو کر دیں گے۔ جب 2 مہینے گزر جاتے ہیں اس کے بعد پھر ان کے نمبر بند ہو جاتے ہیں، اور یہ رپلائی کریں یا نہ کریں پھر ان کے اوپر ہی ہوتا ہے۔ تو ناظرین یہ ایک بڑے منظم طریقے سے، اور یہ ایک گروہ میں کوئی ایک بندہ نہیں ہے، یہ کم سے کم 5-6 لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ آگے لوگوں کو فیلڈ میں موٹیویٹ کرتے ہیں، جی آپ یہ کام کریں، میں نے وہ کمپنی کے ساتھ کام کیا تھا تو اس سے مجھے بڑے پیسے بچے ہیں، میں نے اتنے فلاگ ڈالے تھے، حالانکہ اس نے ڈالا کوئی نہیں ہوتا، وہ جسٹ ایک ڈمی ہوتا ہے کہ آپ کو وہ برگلا رہا ہوتا ہے، آپ کو سبز باغ دکھا رہا ہوتا ہے کہ میں نے تو یہ کام کیا تھا، مجھے تو۔ اب بندہ پوچھتا ہے کہ یار میں آپ نے کتنے فلاگ ابھی تک نکالے ہیں جو آپ مجھے کہہ رہے ہیں؟ اس سے کہتے ہیں یار میں نے 2 فلاگ نکالے ہیں، مجھے تو یہ پیسے مل گئے ہیں، اور ابھی میں نے تیسرے کے لیے بھی میں نے کوئی پیمنٹ بھیجی ہوئی ہے۔ تو ایسے کر کے یہ اس کو ورگلاتے ہیں اور پھر اس بندے سے یہ پیسے نکلوا کے، اور ان کا طریقہ کار پیمنٹ لینے کا بھی ناظرین میں آپ کو بتا دوں، یہ پیمنٹ ڈائریکٹ اپنے اکاؤنٹ میں نہیں لیتے، یہ جب آپ سے ڈیل ہو جاتی ہے، سگنیچر ہو جاتے ہیں فارم شام ایگریمنٹ کے اوپر، تو پھر یہ کہتے ہیں کہ جی آپ ایسا کریں، یہ ہم آپ کو نمبر بھیج رہے ہیں، اکاؤنٹ نمبر، آپ اس پہ پیسے بھیج دیں۔ تو اگلا بندہ جب یہ کہتا ہے کہ یار یہ تو آپ کا اکاؤنٹ نہیں ہے، یہ تو کسی اور، تو یہ اس کو یہ کہتے ہیں کہ یار یہ وہ بیپاری ہے جس نے مال خریدا ہوا ہے، تو ہم نے کچھ اس کو پیمنٹ کرنی ہے، تو لہٰذا آپ ایسا کریں، آپ اس کو ڈائریکٹ ہی پیسے بھیج دیں، کوئی بات نہیں ہے، یہ ہمارا بندہ ہی ہے، اس نے آپ کے مال کی خریداری کی ہوئی ہے، تو ہم نے اس کو پیمنٹ کرنی ہے، تو آپ اس کو ذرا جو ہے نا وہ پیمنٹ اس کو لگوا دیں۔ 2-3 لوگوں کے اکاؤنٹ میں مختلف یہ پیمنٹ لیتے ہیں، ایک اکاؤنٹ میں نہیں لیتے، تو ایسے کر کے یہ سارا جو ہے ایک مکروہ دھندا ہمارے ملک میں۔ فراڈ کے تو اور بھی بڑی قسمیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک گوڈ فارمنگ کے اوپر لوگ بڑے منظم طریقے سے، بڑے سلجھے ہوئے طریقے سے بندے کو پورا کیپچر کر کے فراڈ کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ ہے کہ ایک تو میری ریکویسٹ آپ لوگوں سے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آگے جو ہمارے بھائی ہیں ان تک بھی پہنچ جائے۔ کوئی بندہ آپ کی ویڈیو شیئر کرنے سے، ایک بھی بندہ ان کے فراڈ سے اگر بچ جاتا ہے تو یہ بھی صدقہ جاری ہے۔ اور آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ یہ اور لوگوں تک بھی پہنچ جائے، اور آپ تک بھی ہماری جو آنے والی ویڈیو ہیں آپ کو بھی مل جائے، اور اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔